अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर अली साजिद लाहौर स्कूल ऑफ मैनेजमेंट की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है क़ुव्वत यकीन। क़ुव्वत यकीन वो क़ुव्वत है जिसकी वजह से आप बेयकीनी के समुद्र में डूबते हैं तो आपके हाथ में गोहरे यकदाना हाथ आ जाता है। गोहरे यकदाना से मुराद क्या है? तरक्की, खुशहाली, कामयाबी, सक्सेस। इससे पहले कि मैं बात करूं क़ुव्वत यकीन पे, मैं फादर ऑफ द नेशन की स्टेटमेंट देता हूं। उनके मोटो हैं यकीन मोहकम, दैट इज़ फेथ, यूनिटी, इत्तेहाद और डिसिप्लिन, नज़्म ज़ब्त। नज़्म ज़ब्त का ताल्लुक़ सिर्फ डिफेंस फोर्सेस के साथ या यूनिवर्सिटीज़ में के साथ नहीं, बल्कि हमारे मज़हब का बुनियादी अक़ीदे का हिस्सा है नज़्म ज़ब्त। नज़्म ज़ब्त में आप देखते हैं कि आप हज करने जा रहे हैं और 8 से 10 उसके प्रोसेसेस हैं और आप एहराम लेट बांधते हैं या बाल जल्दी कटवा लेते हैं या कंकरियाँ वक्त पे नहीं मारते, तो नज़्म व ज़ब्त के अदम मौजूदगी की वजह से हज का प्रोसेस मशकूक हो जाता है और कबूलियत मादूम तर होती जाती है। फ़ेथ को मेरे ख़्याल में, मेरे नज़दीक अल्लामा इकबाल ने यकीन मोहकम से ताबीर किया है और उनका एक पहला शेर मुझे याद आता है। इससे पहले कि मैं आज की कहानी स्टार्ट करूँ, और ये याद रखिए कि ये कहानी पाकिस्तान के एक मिडिल क्लास लड़के की कहानी है जो पिछले 20 से 30 साल पे मुहीत है, और उसने यकीन मोहकम के साथ कैसे नामुमकिन को मुमकिन कराया और बेयकीनी के समुंदर में क़ुव्वत यकीन के साथ डुबकी लगाई, और जो लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया सक्सेस या गोहरे यकदाना, वो कैसे हासिल किया। उससे पहले लाजमी है कि मैं अल्लामा इकबाल का एक शेर सुनाऊँ जो कहते हैं कि यकीन मोहकम, अमल पे हम, मोहब्बत फ़ातिह आलम। मैं थोड़ी सी इसकी तशरीह करूँगा, उर्दू निस्बतन मुश्किल है, और एक तशरीह मैं ग़ालिबन अंग्रेज़ी में करूँगा कि इफ़ यू हैव फेथ, यकीन मोहकम हो गया, इफ़ यू हैव ए फेथ, अमल पे हम, और आप टकरे मार रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, अमल पे हम और मोहब्बत फ़ातिह आलम, और आप में दुनिया को फ़तह करने का, तस्ख़ीर करने का, तस्ख़ीर कायनात का जज्बा मौजूद है आपके दिल में, तो क्या होगा? जहाद ज़िंदगानी में ये है मर्दों की शमशीर है। यकीन मोहकम, अमल पे हम, आप कंसिस्टेंटली एफर्ट कर रहे हैं, ये अमल पे हम है, डिवोटेडली, डिवोशन के साथ, और मोहब्बत फ़ातिह आलम, दुनिया को, तस्ख़ीर कायनात का जज्बा आपके दिलो दिमाग में मौजूद है और आपको मोटिवेट करता है, आपकी इंट्रिंसिक मोटिवेशन देता है, अंदर से उभारता है आपको आगे बढ़ने का जज्बा। तो क्या होता है? जहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीर है। तो एवरीडे लाइफ में दीज आर द वेपन ऑफ मास कंस्ट्रक्शन। वेपन ऑफ मास कंस्ट्रक्शन तो आपने सुना है ना कि जी मिसाइल हैं, एटम बम है। वेपन ऑफ मास कंस्ट्रक्शन जो है ये 3 चीज़ें हैं, यकीन मोहकम, अमल पे हम, मोहब्बत फ़ातिह आलम। अब मोहब्बत फ़ातिह आलम का मतलब ये नहीं है कि अमेरिका की तरह उधर भी हमला कर दो, तो फ़लाने की तरह उधर भी हमला कर दो, मोहब्बत फ़ातिह, दुनिया फ़तह करनी है, सिकंदर आज़म की तरह चलो और इंडिया फ़तह करने के लिए आ जाओ, ये मोहब्बत फ़ातिह आलम नहीं है। दिलों को मुसख्खर करना, कल्बो नज़र को शिकार करना मोहब्बत फ़ातिह आलम है मेरे नज़दीक। अब जिस लड़के की कहानी मैं सुनाने लगा हूँ उसको यकीन की क़ुव्वत अल्लाह ताला ने 20-22 साल में दे दी। लाहौर का मिडिल क्लास का लड़का था वो, टकरे मारता मारता, बग़ैर सिफारिश के, बग़ैर किसी वाकफ़ियत के, बग़ैर किसी चिट के, वो एक इस्लामाबाद में बैठा हुआ सरकारी नौकरी में, उसको एक जॉब के साथ साथ एक स्कॉलरशिप मिला, अमेरिका का PhD का फुली फंडेड स्कॉलरशिप था। इस फुली फंडेड स्कॉलरशिप को लेता हुआ वो अमेरिका के लिए फ़्लाई करता है और न्यूयॉर्क पहुंचता है 1988 में। ये पहला पार्ट हो गया। इस पार्ट के पीछे कहानी क्या है? वो सरकारी मुलाजम है और जब उसने स्कॉलरशिप अप्लाई किया तो प्रॉपर चैनल अप्लाई नहीं किया, तो उसको उसकी पहले वार्निंग मिल गई कि आपने इजाज़त क्यों नहीं ली अप्लाई करने से पहले। फिर उसको छुट्टी नहीं मिली। अल्टीमेटली क़ुव्वत यकीन की इस क़ुव्वत के साथ उसने हर नामुमकिन को मुमकिन करता हुआ छुट्टी लेके विद पे 1988 में, मई 1988 में न्यूयॉर्क लैंड करता है। और जब वो लैंड करता है तो उसकी तनख्वाह इतनी कम है कि उसके पास टॉफल और GRE पास करने के लिए पैसे नहीं हैं, और उसने टॉफल और GRE पाकिस्तान में दाखिले की जो रिक्वायरमेंट होती है अमेरिका में PhD की, वो उसने पाकिस्तान में 3 तनख्वाहें एडवांस लेके उस पर डॉलर्स ख़रीदे, और डॉलर्स ख़रीद के 1988 या 87 में अपने इम्तिहान पास किए और अमेरिकन यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, और सरकारी ख़र्च पे वो आज़िम वलायत हो गया, यानी उसने लैंड कर लिया अमेरिका में। अमेरिका से घूमता घामता वो वाशिंगटन DC में गया और 8-9 साल MS और PhD के मरहले शौक़ से गुज़रा। अब इस नौजवान को क्या मसले पड़े वहाँ पे?
اسکالرشپ 4 سال کا تھا اور بہت ہی محدود اور قلیل پے تھی اس میں، چند $100، اور امریکہ کا واشنگٹن ڈی سی اسلام آباد سے بھی 10 یا 50 گنا مہنگا ہے، تو اس میں خرچہ کہاں سے پورا کرے؟ اور 4 سال بعد جب اسکالرشپ ختم ہو گیا تو تھوڑے بہت پیسے آتے تھے، وہ کہاں سے گزارا کیسے کرے گا؟ 8 سال کی پی ایچ ڈی کا پروسیس تھا وہاں پہ اس کا، 7 سے 8 سال۔ اس کے پاس ورک پرمٹ بھی نہیں ہے، یہ US سٹیزن بھی نہیں ہے، اس کو جاب کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ اب اس نے فیصلہ کیا کہ پاکستانی نوجوان جس طرح کام کرتے ہیں کہ وہاں پہ پیزا ڈیلیوری یا اخباریں بانٹے یا پیٹرول پمپ پہ کام کرے، اس نے کہا میں نے یہ نہیں کرنا، تکبر میں نہیں، اس نے کہا میں شاید کسی اور چیز کے لیے ڈیزائن ہوا ہوں، میں ایجوکیٹڈ ہوں اور میرے پاس نالج ہے، میں نالج کو استعمال کروں اپنے روزگار کے کانٹیکسٹ میں، اس کے نسبتاً اس کے کہ میں کس طرح اپنے روایتی نوکریاں کروں جو کہ امریکہ میں جس کو آڈ جابس کہتے ہیں، ٹیکسی چلانا بھی اس میں شامل۔ اب اس کے جذبے، اس کے قوت یقین کو آپ دیکھیں نیچر کیسے پروموٹ کرتی ہے، کیسے اٹھاتی ہے، اس کو کیسے اپریشیٹ کرتی ہے۔ اس نے 25-50 یونیورسٹیوں میں خط ڈالے ہیں، اس وقت انٹرنیٹ ایجاد نہیں ہوا تھا، موبائل ایجاد نہیں ہوا تھا، اور سیمیسٹر شروع ہونے سے پہلے رات 11 بجے اس کو ایک کسی یونیورسٹی سے فون آیا کہ ہمارا ٹیچر ڈراپ ہو گیا، آپ کل پڑھانے آ جائیں۔ اور یہ وہ مہینہ تھا جس کے پاس اگلے مہینے کرائے کے پیسے بھی نہیں تھے امریکہ، اور اس کا میٹر ٹیچنگ میں ڈاؤن ہوا۔ اور امریکہ میں ٹیچنگ میں اس زمانے میں ورک پرمٹ نہیں مانتے تھے کیونکہ ہائیلی اسکلڈ جاب تھی، اور یونیورسٹی کہتی تھی ڈرائیونگ لائسنس دکھاؤ اور آپ کا سوشل سیکورٹی کارڈ دکھاؤ اور آپ کو ہم ٹیچنگ دے دیں گے۔ اس نے ٹیچنگ سے سٹارٹ کیا، 1 کلاس 2 کلاس 3 کلاس، محنت سے ٹیچنگ میں ایکسل کرتا گیا، میتھمیٹکس سے لے کے کمپیوٹر کورس اس نے پڑھایا، بزنس سے لے کے سوشیولوجی کورس اس نے وہاں پڑھائے اور اچھی ریٹنگ کے ساتھ پڑھائے۔ اسی اسنا میں ٹکرے مارتا وہ واشنگٹن میں جو ورلڈ بینک کا ہیڈ کوارٹر ہے اس کو وہاں پہ پہلا پروجیکٹ ملا۔ اس نے ایک پروجیکٹ کیا، دوسرا کیا، تیسرا کیا، اور اپنی ڈیسنٹ لائیولیہوڈ، اپنا ایک باعزت ذریعہ معاش کو وہاں سے حاصل کیا۔ یہ لڑکا جو نوجوان لاہور کا تھا، اس نے میکینیکل انجینئرنگ کی پہلی ڈگری تھی، اور ورلڈ بینک جہاں پہ اکانومسٹ ہوتے ہیں ان سے کمپیٹ کر رہا ہے۔ اب یہ ناممکن کو ممکن کیسے ہو رہا ہے؟ قوت یقین کے ساتھ۔ اور امریکہ میں یہ اردو میڈیم لڑکا امریکنز کو اچھی انگلش میں کیسے پڑھا رہا ہے، اپنے آپ پہ اس نے انویسٹمنٹ کی، انگلش پہ انویسٹمنٹ کی اور اپنا اعتماد بڑھایا۔ اب میں یہاں واضح کرنے کی کوشش کروں گا کہ خود اعتمادی تکبر نہیں ہے، خود اعتمادی بیسیکلی قوت تیقن کا لاجیکل آؤٹ کم ہے۔ قوت تیقن کو جب آپ بڑھاتے ہیں تو آپ میں اعتماد بڑھتا ہے اور ناممکن کو ممکن کرنے کا جذبہ آپ میں سرعیت کر جاتا ہے، ودیت کر جاتا ہے، امبیڈ ہو جاتا ہے، نفوذ کر جاتا ہے، اور آپ اس قوت یقین کے ساتھ، اس خود اعتمادی کے ساتھ ناممکن کو ممکن کرنا کا جذبہ اور عزم لے کے میدان میں کود پڑتے ہیں۔ اس لڑکے کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ اس سوسائٹی میں جس کا کلچر ڈیفرنٹ ہے، جہاں پہ اکیڈیمک نارمز بالکل ڈیفرنٹ ہیں، اور جہاں پہ پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ پاکستان کے سلسلے سے کافی مختلف ہے، اس نے ایکسل بھی کیا اور ورلڈ بینک میں بہترین ریٹنگ کے ساتھ کام کیا مختلف اسائنمنٹس پہ۔ اور 7 سے 8 سال بعد چونکہ اس کا اسکالرشپ تھا، جب وہ بام عروج پہ تھا واشنگٹن میں، حکومت پاکستان کے ساتھ کیا گیا وعدہ پورا کیا اس نے، اور پاکستان وقت پہ لینڈ کر کے۔ اس کے دوسرے ساتھی جو سرکاری یونیورسٹی میں پڑھے ہوئے تھے، MS PhD کر کے، انہوں نے واپس آئے، حاضری لگائی اور امریکہ میں دوبارہ سیٹل ہو گئے، اور ان کے پاس آج بڑے بڑے کنالوں کے اور ایکڑوں کی کوٹھیاں ہیں، ان کے اپنے جہاز ہیں۔ اس نوجوان نے ملک کے ساتھ ایک وفا نبھائی اور پاکستان آ گیا، اور 17ویں گریڈ میں اسلام آباد میں دوبارہ جوائن کر لیا۔ اس موقع پہ میں دوسرے پارٹ کو ختم کرنے سے پہلے پھر واپس جاتا ہوں۔ امریکہ میں اسٹے کے درمیان میں اس کے پاس 12 ایسے موقع آئے کہ کبھی گاڑی کے پیٹرول کے پیسے نہیں ہیں، کبھی کرائے کے پیسے نہیں ہیں، کبھی یونیورسٹی پروفیسرز نے کہہ دیا کہ 10 کورسز اور پڑھو، اس کا اسکالرشپ ختم ہو گیا، اس کے پاس 10 کورسز مزید پڑھنے کے لیے آمدن کا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ یہاں ختم نہیں ہوا۔ امریکہ میں اسٹے کے درمیان میں فنڈنگ ایجنسی گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کے انڈائریکٹلی وارنٹ نکال دیے کہ آپ بہت دیر ہو گئی، آپ واپس نہیں آ رہے۔ وہ مسئلے فیس کر رہا ہے، یونیورسٹی کے پروفیسروں کے PhD کے درمیان میں ان کی ذہنی اذیت کو برداشت کر رہا ہے، مالی مسائل کو فیس کر رہا ہے۔ اب یہ 5 سے 6
कंसेक्टिव और पैरेलल प्रोसेसेस में दुश्वार गुजार मरहले शौक़ में गुज़र रहा है और कुव्वत यकीन के साथ स्ट्रगल करी जा रहा है कि यस एक अच्छा दिन आएगा। इस कुव्वत यकीन ने उसको सुरखरू किया और बाइज़्ज़त उसने पाकिस्तान जनवरी 1995 में लैंड किया और एक सरकारी यूनिवर्सिटी नस्ट को ज्वाइन कर लिया। नाजरीन, मैं यहाँ रुकता हूँ 1 मिनट के लिए और आपसे यंग स्पेशली यूथ से 2-3 हासिल कलाम को मैं कंक्लूड करने की कोशिश करूँगा। पहला तो ये है इसका गुफ्तगू का हासिल कलाम कि आपके पास अगर कुव्वत यकीन है और आप बेयकीनी के समुंदर में एक तयक्कुन के साथ होता लगाते हैं तो लाजमी बात है आपको मोती मिलेगा, पत्थर, गारा और डाइट कोक या प्लास्टिक के टुकड़े नहीं मिलेंगे समुद्र में से। ये मैं आपको बड़ा क्लियर करता हूँ। कुदरत की मेहरबानियाँ और रहमतें उन पे आती हैं जो कुव्वत तयक्कुन से डिराइव करते हैं खुद एतमादी, और खुद एतमादी का इजहार तकब्बुर नहीं है, ये इस बात का इजहार है, ये मैनिफेस्टेशन है कि यस आई कैन डू दिस, यस आई कैन राइज, यस आई कैन फ्लाई।